अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल उर्दू विला। आज मैं जान नावल का पार्ट नंबर 32 स्टार्ट करने लगी हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जागी तो नज़र सीधी सामने लगे वॉल क्लॉक पर पड़ गई और मैं मारे हैरत की उछल पड़ी। दिन के 12 बज गए थे। शादाब क्या सोचता होगा। मैं जल्दी जल्दी चप्पल पहनकर शाल लपेटती हुई बाहर आई और हैरान होकर सारे घर को देखने लगी। बर्फबारी ना जाने कब रुकी थी। सारा सहन यूं साफ था जैसे कभी यहाँ बर्फ गिरी ही नहीं। ये सफाई यकीनन शादाब ने की थी। मैंने आसमान की तरफ देखा। मतला अब भी अबर आलू था, जिसका मतलब था बर्फबारी का सिलसिला फिर किसी वक्त भी शुरू हो सकता है। मैंने अपने कमरे की तरफ देखा और दरवाज़ा बंद था, मगर शादाब अंदर नहीं हो सकता था क्योंकि किचन से खाने पकने की खुशबू बाहर आ रही थी। मैं किचन की तरफ बढ़ी और जब किचन में दाखिल हुई तो शादाब बड़े इन्महाक से कुकिंग रेंज के करीब खड़ा देचकी में चम्मच चला रहा था। वो लिबास बदल चुका था और इस वक्त सफ़ेद सूट में अपने खूब सरापे और दराज कद के बायस बहुत अच्छा लग रहा था। मेरी मौजूदगी को महसूस करके वो पलट कर देखने आया और मुझे देखते ही मुस्कुरा दिया। उठ गई आप? हाँ, आई एम सॉरी, मैंने शर्मिंदगी से कहा। किस बात की? शादाब मुस्कुरा रहा था। जल्दी ना उठने की, मैंने फिर शर्मिंदगी से कहा। इसमें सॉरी की कोई बात नहीं और ना ही शर्मिंदा होने की। शादाब ने एक नज़र मुझ पर डालते हुए कहा। नाश्ता कर लिया तुमने? मैंने उसके करीब आते हुए पूछा। जी, आपके बगैर एक कप चाय पीने की गुस्ताखी कर चुका हूँ। अब उसने शर्मिंदा होने की कोशिश की। आज न जाने क्या हुआ, वरना मैं इतना कभी नहीं सोई। मैं तो बहुत सवेरे उठने की आदी हूँ, यकीन करो। लेकिन रात भर जागने के बाद जब आंख सुबह लगे तो फिर सोना ही पड़ता है। आप भी तो सुबह ही सोई थी, शायद मेरे कमरे से होकर जाने के बाद। शादाब ने मुझे देखते हुए आहिस्ता से कहा। गोया सुबह जब मैं उसके कमरे में गई थी वो जाग रहा था। मुझे सोच में गुम देकर शादाब ने हंस कर कहा। सोचा था आज की नई सुबह का आगाज़ दोनों मिलकर करेंगे, मगर खैर सुबह हुई थी तो बादल ने उसको अपने बारी वजूद में छुपा लिया। अच्छा हुआ जो आप सो गई, इस तरह तबीयत पर अच्छा असर पड़ेगा। तुम क्या बना रहे हो? मैंने देचकी में झांकने की कोशिश की। मैंने सोचा नाश्ता को तो आपके सोने में गोल हुआ, कहीं खाना भी ना हो जाए। वैसे भी आप सो रही थी और मैं फारग था, इसलिए सोचा कुछ काम ही किया जाए। सफाई बर्तन और। तो क्या बर्तन भी तुमने साफ कर दिए? मैंने उसकी बात काट दी। आप सो रही थी और मैं फारग था, इसलिए काम करने लगा। तो जगा लिया होता मुझे। जगाने पर कोई पाबंदी तो ना थी। गया था एक बार इस नीयत से आपके कमरे में, लेकिन आप बहुत गहरी नींद में थी, इसलिए डिस्टर्ब किए बगैर ही चला आया। है लीजिए, ये सालन तकरीबन तैयार हो गया। वह ढक्कन रखते हुए बोला। शादाब, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था, तुम मेहमान हो। मैंने एक बार फिर शर्मिंदा लहजे में कहा। मुझे ऐसा करना चाहिए था कि यह सब कुछ मैंने अपने घर में किया है, आपके लिए, किसी दूसरे के लिए नहीं, और मैं मेहमान नहीं, इसकी तस्दीक कर लीजिए। अच्छा, अब हटो यहाँ से, मैंने नल खोलकर हाथ धोते हुए कहा। लीजिए, हट गया। वैसे मैं मछली बड़ी अच्छी फ्राई करता हूँ, मैं तुमसे भी अच्छी करती हूँ। मैं हाथ साफ करके कुकिंग रेंज के करीब आई। शादाब कोरमा बना चुका था, मछली बनाने के लिए अमेज़ा भी तैयार कर चुका था, जबकि पुलाव दम पर था। मैं मछली तलने लगी। कोयटा की सर्दी का मुकाबला करने के लिए मैंने मछली को अपनी खुराक का एक लाजमी हिस्सा बना लिया था। मैं हफ्ते भर की मछली लाकर साफ करके थैलियों में भरकर फ्रिज में रख देती और दोपहर या रात के खाने में लाजमी खाती। मछली फ्राई करने के बाद मैंने फ्रिज से आटा निकालकर चपातियाँ बनाई। शादाब एक तरफ स्टूल पर बैठा मुझे काम करते देखता रहा। इन सब कामों से फारग होकर मैं सलाद बनाने लगी तो शादाब उठकर मेरे करीब आया और आहिस्ता से बोला। सलाद मैं बनाता हूँ, आप तब तक लिबास चेंज कर लें।
کیوں؟ میں نے حیرانی سے پوچھا تو شاداب نے مسکرا کر کہا، اس لیے کہ میں آیا ہوں۔ ویسے بھی نئے سال کی نئی صبح کا کچھ اہتمام کریں، بلکہ نئے دن کی صبح تو کب کی گزر چکی۔ جائیے۔ میں شاداب کو دیکھے بغیر کچن سے باہر نکل آئی۔ یہ سوچ کر کے انکار کیا تو وہ جو رات سے اپنی من مانیاں کر رہا تھا، ہر بات میں ضد کر رہا تھا، اس بات پر ضد کر کے بیٹھ جائے گا۔ ابھی تو اس نے صرف یہ کہا ہے کہ میں آیا ہوں، اس لیے یا نئے سال کا حوالہ دیا ہے، پھر وہ اور بھی کچھ کہہ سکتا ہے۔ یہی سوچ کر میں نے خود ہی کپڑے بدلنے کا فیصلہ کر لیا۔ اپنے کمرے میں کپڑے بدلنے کے لیے جب میں داخل ہوئی تو کمرہ خوب گرم تھا۔ میں چونک کر ہیٹر کی طرف دیکھا اور اس میں غروب آفتاب جیسی پھیلی ہوئی سرخی یہ بتانے کے لیے کافی تھی کہ وہ اسے ٹھیک کر چکا ہے۔ میں ہیٹر کو دیکھتے ہوئے وہیں کرسی پر بیٹھ گئی۔ عورت کتنی بھی خود مختار ہو جائے، کتنی بھی بہادر بن جائے، مگر مرد ہی ہوتا ہے۔ اس کو جو برتری خدا نے عطا کی ہے اس کی اپنی ہی اہمیت ہے۔ عورت اس برتری تک نہیں پہنچ سکتی۔ گھر میں مرد کے دم سے جو رونق ہے وہ مرد کے بغیر کہاں۔ اگر مرد اچھا اور تعاون کرنے والا ہو تو واقعی اس کے دم سے گھر میں برکت پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ گھر جہاں میں نازیہ کے ساتھ رہتی تھی، ہم دونوں کو ایک دوسرے کا سہارا تھا۔ وہ مجھے اپنے اطمینان کا باعث سمجھتی تھی اور میں اس کو۔ اس کے باوجود یہ خوف ہم پر مسلط رہتا تھا کہ کہیں رات میں کوئی چور نہ آ جائے، کوئی ایسی ویسی بات نہ ہو جائے۔ اسی وجہ سے ہم نے کوئی ملازم بھی نہ رکھا تھا۔ خاص کر جب نازیہ چھٹیوں میں پنجاب جاتی تھی تب میں بے خوابی کا شکار ہو جاتی تھی کہ بغیر مرد کا گھر بے چھت لگتا ہے، جہاں ہر کوئی جھانکنے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن آج شاداب کی موجودگی میں مجھے گہری اور پرسکون نیند آئی تھی۔ حالانکہ میں پہلے بھی اکثر رات بھر جاگتی تھی مگر کبھی دن میں نہ سو پائی تھی، لیکن آج۔ اور صحن کی وہ برف جس کو صاف کرتے کرتے میں اور نازیہ ہانپنے لگتے تھے، وہ بھی شاداب نے کتنی جلدی صاف کی تھی۔ ارے یہ میں کن سوچ میں پڑ گئی۔ میں وارڈروب کھول کر اپنا سوٹ نکالنے لگی تو چونک پڑی۔ ایک طرف شاداب کی وردی بھی لٹک رہی تھی۔ میں کچھ دیر اس کو دیکھتی رہی اور میرے احساسات نہ جانے کیوں عجیب سے ہو رہے تھے۔ پھر میں نے اپنا ایک سوٹ نکالا اور باتھ روم میں چلی گئی۔ گرم پانی سے غسل کیا۔ گیزر ہمارے ہاں سال کے 8 مہینے چلتا تھا۔ ستمبر سے چلنا شروع ہوتا تو مئی میں جا کر ہم کہیں اس کو بند کرتے۔ گیزر کی وجہ سے پانی کا کوئی مسئلہ نہ تھا، ورنہ جس طرح یہاں برف باری کے دنوں میں پانی جم جاتا تھا، ایسے میں اگر گیزر نہ ہوتا تو بڑی مشکل ہوتی۔ ان دنوں میں تو ٹھنڈا پانی پینے کو دل نہیں چاہتا تھا، نہانا تو الگ بات تھی۔ غسل کے بعد میں ڈریسنگ ٹیبل کے شیشے کے سامنے کھڑی ہیئر ڈرائر سے بال خشک کر رہی تھی کہ شاداب کمرے میں داخل ہوا۔ کچھ دیر دروازے میں کھڑا مجھے دیکھتا رہا، پھر جب میں نے ڈرائر مشین بند کی تو میرے قریب چلا آیا اور آئینے میں نظر آنے والے میرے اور اپنے سراپے کو دیکھنے لگا۔ دیکھا تو میں نے بھی تھا۔ 5 سال پہلے وہ اپنے کلین شیو چہرے کی وجہ سے اپنی عمر سے اور بھی کم لگا کرتا تھا، مگر اب اپنی مونچھوں اور داڑھی کی وجہ سے اپنی عمر سے بڑا لگ رہا تھا۔ گو کہ میں بھی اپنی عمر سے چھوٹی لگ رہی تھی، مگر وہ میرے پاس کھڑا پھر بھی چھوٹا ہی لگ رہا تھا، یا پھر اب برابر کا لگ رہا تھا۔ شاداب نے مجھے مسلسل اپنی طرف دیکھتے پایا تو پوچھا، کیا دیکھ رہی ہیں آپ؟ میں کچھ بدل تو نہیں گیا، ویسا ہی ہوں۔ یہ تم نے داڑھی کیوں رکھ لی؟ بے ساختہ میرے منہ سے نکل گیا۔ شاداب نے چونک کر مجھے دیکھا، پھر کہا، جو وجہ آپ سمجھ رہی ہیں اس وجہ سے نہیں رکھی۔ آپ جانتی ہیں سیاچن کا محل کتنا سخت ہے، وہاں پینے کے لیے، منہ دھونے کے لیے، غرض ہر کام کے لیے برف کو پانی بنانا پڑتا ہے۔ مجھ پر ذرا سستی چھا گئی اور میں نے شیو کرنا چھوڑ دیا۔ حالانکہ فوجی کو سستی کرنی تو نہیں چاہیے۔ جب شیو بڑھا تو یار دوستوں نے کہا داڑھی مجھ پر بہت سوٹ کر رہی ہے، اور آپ کو تو پتہ ہے سوٹیبل تو ہر بندہ نظر آنا چاہتا ہے۔ اس نے شوہی سے کہا، اچھا ٹھیک ہے، تم چل کر میز پر برتن لگاؤ، میں ابھی آتی ہوں۔ میں نے مڑے بغیر کہا۔ اس کی موجودگی مجھے ڈسٹرب کر رہی تھی۔ کمال ہے،
पहले तो आप मुझसे काम करने से मना कर रही थी और अब आप ही। उसके होंठों पर शरारत अमेज मुस्कुराहट फैली हुई थी, जैसे वो मेरी बात का मतलब समझ गया हो। जवाब सुनकर मुझे गुस्सा तो बहुत आया, मगर जब्त करते हुए मैंने कहा, सवाल जवाब बहुत करने आ गए हैं तुम्हें। जी, क्योंकि अपनी उम्र के मज़ीद 5 साल गुजार कर आप तक पहुंचा हूँ। वो सोफे पर ढेर होते हुए बोला, और इन सालों ने मुझे 5 की बजाय 10 साल का तजर्बा दिया है। फिर भी मुझसे 5 साल कम ही हो। मैंने सिर्फ दिल में सोचा, क्योंकि अगर ये बात शादाब से कहती तो उसका भी कोई उल्टा ही जवाब देता। मैं उसके कमरे में छोड़कर बाल यूं ही खुले छोड़े बाहर निकल आई कि अभी भी उनमें हल्की हल्की नमी थी, और ऐसे मौसम में अगर बाल लपेटे जाएं तो बालों में बू पैदा हो जाती है। किचन में दाखिल होने से पहले ही बरामदे में रखी डाइनिंग मेज़ पर नज़र पड़ गई। शादाब बर्तन रख चुका था। वो बर्तन रख कर अंदर गया था। मैं किचन में आई तो हाथ धोए, फिर हॉट पॉट में सालन डालकर दूसरे में मछली रखने के बाद डिश में चावल निकाल रही थी, जब शादाब किचन में दाखिल हुआ और पानी की बोतल के साथ सलाद वाली डिश भी लेकर बाहर गया। उनको ढककर आया और दोनों हॉट पॉट ले गया, तो मैं चावलों वाली डिश उठाकर बाहर आई और मेज़ पर रखते हुए कुर्सी पर बैठ गई। इस डाइनिंग मेज़ की कोई ख़ास ज़रूरत तो नहीं थी, मगर नाज़िया का कहना था, कभी अचानक कोई दोस्त मिलने आ जाए तो फिर बड़ी परेशानी होती है छोटी मेज़ की वजह से। और वैसे भी जब दूसरों के लिए इतना कुछ करते हैं तो खुद पर भी हमारा हक है। मैं उसकी बात मानकर डाइनिंग सेट ले आई थी, मगर नाज़िया से एक पैसा भी नहीं लिया था। हम दोनों कॉलेज से वापसी पर यहाँ बैठकर ही खाना खाती थी, और आज नाज़िया नहीं थी तो शादाब मौजूद था। मैंने उस बात पर दिल ही दिल में शुक्र अदा किया कि वो नाज़िया की अदम मौजूदगी में आया था। अगर वो नाज़िया के सामने आता और नाज़िया उसके बारे में पूछती तो मैं क्या जवाब देती? आपको सोचने की बहुत आदत हो गई है। शादाब की बात सुनकर चौंकी। वो मुझे देख रहा था और खाना यूं ही पड़ा था। अरे तुम शुरू करो ना, मैंने सीधी होते हुए कहा। आप डाल कर दें तो शुरू करूं? शादाब ने नैपकिन खोलकर अपने सामने फैलाते हुए कहा, खुद डिश से खाना लेते हुए क्या होता है? मैंने दिल ही दिल में जलाते हुए कहा, 5 साल खुद ही खाता आया हूँ, तो फिर आज क्या हुआ? मैंने कुछ गुस्से से कहा, आज जब आप मौजूद हैं खाना देने के लिए तो फिर खुद क्यों लूँ? पहले तो मजबूरी थी, अकेला था, मगर आज। शादाब ने मुझे देखा तो मैंने जल्दी से प्लेट में चावल डालकर पटखने वाले अंदाज में प्लेट शादाब के सामने रखी, तो वो डीठ हंसते हुए बोला, ज़रा प्यार से, आप तो प्लेट तोड़ने का इरादा रखती हैं, और सालन तो आपने डाला ही नहीं। आपके मैं मुस्कुराई, ज़बरदस्ती कि ये मैं क्या बीवियों वाली हरकतें कर रही हूँ। वो क्या सोचेगा मेरी इन हरकतों को देखकर? बेचारा एक दिन का मेहमान है, फिर ये जलाहट कैसी? सालन के बाद मैंने सलाद उसके सामने रखी, फिर हंस कर कहा, बस या कुछ और? इनको खा कर सोचूंगा। शादाब मेरे हंसने पर मुस्कुरा कर बोला और प्लेट पर झुक गया। मैंने अपने लिए चपाती निकाली और प्लेट में सालन की बजाय मछली डालकर खाने लगी कि चावल अब मैं कम ही खाती थी। पानी? शादाब ने खाते हुए हाथ रोक कर बोतल की तरफ इशारा किया, तो मुझे ज़ोर की हंसी आई। वो किसी बच्चे की तरह चीज़ें मांग रहा था। मैंने गिलास में पानी डालकर उसकी तरफ बढ़ाया। शुक्रिया, शादाब ने कहते हुए गिलास मुंह से लगा लिया, और मैं संजीदगी से खाने में मसरूफ़ हो गई। खाने के बाद जब मैं बर्तन उठाने लगी तो मेरी मदद को शादाब भी उठ गया। कोई ज़रूरत नहीं तुम्हारी मदद की, पानी तक तो मुझसे लेकर पिया, और अब आए हो मेरी मदद करने? मैंने डांटने वाले अंदाज में कहा। शादाब मेरी बात सुनकर हंस पड़ा। खाना खिलाना आपकी जिम्मेदारी थी। और वो मुस्कुराया, फिर कहा, अच्छे मर्द किचन में ख़वातीन की मदद करते हैं। तुम अच्छे मर्द हो? मैंने हंसकर पूछा। ऑफ कोर्स। वो बर्तन उठाकर मेरे पीछे आते हुए बोला। फिर बर्तन साफ करने में भी उसने मेरी मदद की, और जब मैं बर्तन धोने लगी
تو وہ ان کو خوش کرنے لگا۔ جلد ہی ہم اس کام سے فارغ ہو گئے تو میں نے اس کو باہر نکلنے کا اشارہ کیا اور پھر کچن بند کر کے ہم دونوں باہر نکلے تو برفباری پھر شروع ہو چکی تھی۔ میں شاداب کے ساتھ کمرے میں آ بیٹھی اور الیکٹرانک کیتلی میں پانی رکھتے ہوئے بولا، شاداب ہیٹر تم نے خود ٹھیک کیا تھا یا باہر سے کروا کر لائے ہو؟ خود ہی ٹھیک کیا تھا، کچھ یہ کام بھی آتا ہے، شاداب نے لاپرواہی سے بتایا۔ اچھا۔ میں نے سوئچ اتار کر کھولتے پانی کو فلاسک میں ڈال کر ڈھکن دیا، پھر کافی کی بوتل پکڑتے ہوئے پوچھا، لائٹ یا اسٹرانگ، اور شکر کتنی؟ لائٹ اور شکر 1 چمچ، شاداب نے کہا اور دونوں بازو سر کے پیچھے صوفے کی پشت سے لگا کر سیدھا بیٹھ کر مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے کپ میں 1 چمچ کافی اور شکر ڈالنے کے بعد چمچ ہلاتے ہوئے شاداب کی طرف بڑھا دی۔ شکریہ۔ شاداب نے کپ پکڑ کر ہونٹوں سے لگایا، ایک گھونٹ لیا اور کپ اپنے سامنے پڑی پرچ میں رکھ دیا۔ اچھی نہیں؟ میں نے اپنے لیے تیز کافی بناتے ہوئے پوچھا۔ بہت اچھی ہے، لیکن ابھی گرم زیادہ ہے۔ اچھا۔ میں نے اپنا کپ ہونٹوں سے لگا لیا۔ میں بہت زیادہ گرم کافی یا چائے پیتی تھی۔ ایک کے بعد میں نے دوسرا کپ بنایا اور شاداب سے بات کرنے کا سوچنے لگی۔ جس طرح کوئی شرابی خود میں جرأت اور حوصلہ پیدا کرنے کے لیے، خود کو بہتر بنانے کے لیے کئی پیگ پیتا ہے، ویسے ہی میں اس وقت کافی پی رہی تھی کہ کافی پینے کے بعد میری بزدلی ختم ہو جاتی تھی، ذہن پرسکون ہو جاتا تھا۔ شاداب کافی کے ہلکے ہلکے سپ لیتے ہوئے مجھ پر نظر جمائے نہ جانے کس سوچ میں گم تھا۔ اس کا ابھی پہلا کپ ہی ختم نہ ہوا تھا جبکہ میں تیسرا پی رہی تھی۔ تیسرے کے بعد جب میں نے چوتھے کے لیے پانی ڈالنا چاہا تو شاداب نے میرے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ کیا بات ہے؟ میں نے کچھ ناگواری سے کہا۔ مجھے یہ بات نازیہ کی بہت بری لگتی تھی کہ کوئی مجھے کافی پینے سے روکے۔ مجھے ہر وہ شخص زہر لگتا تھا جو میرے اور کافی کے درمیان آتا تھا۔ زیادہ کافی اور وہ بھی تیز کافی صحت کے لیے سخت مضر ہے، وہ میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ اس کا ہاتھ اب بھی میرے ہاتھ پر تھا۔ میں نے اس کے ہاتھ کے نیچے سے اپنا ہاتھ نکالا اور صوفے کی پشت پر سر ٹکا کر آنکھیں موند لی۔ کافی پینے کے باوجود مجھ پر ذہنی تھکن سوار تھی، شاید اس لیے کہ میں سوچ رہی تھی کہ کیا شاداب میری بات مان جائے گا؟ اگر وہ نہ مانا تو؟ میرے دل میں یہ بھی خوف تھا۔ بہت پریشان لگ رہی ہیں آپ، کیا ہوا؟ شاداب نے پوچھا۔ پریشانی کی وجہ تم ہو، سمجھ میں نہیں آتا بات کیسے شروع کروں۔ میں نے آنکھیں بند کیے ہی سوچا۔ کیا بات ہے، طبیعت تو ٹھیک ہے نا آپ کی؟ شاداب کی آواز اب بہت قریب سن کر میں نے آنکھیں کھول دی۔ وہ مجھ پر جھکا بڑی تشویش سے پوچھ رہا تھا۔ ٹھیک ہوں، ایک دم ٹھیک، میں نے کہا۔ تھکی تھکی سی مسکراہٹ میرے ہونٹوں پر پھیل گئی۔ اپنی بے بسی کا مجھے پوری شدت سے احساس ہو رہا تھا۔ کچھ دیر پہلے آپ ٹھیک ضرور تھی مگر اس وقت نہیں۔ یہ اچانک کیا ہوا آپ کو؟ شاداب نے پوچھا۔ کچھ نہیں، میں نے خود کو سنبھالتے ہوئے کہا۔ تم سناؤ۔ کیا سناؤں؟ شاداب نے پوچھا تو میں نے سوچا یہ مجھے بات کرنے میں دقت کیوں ہو رہی ہے۔ یہ ٹھیک ہے، اب اس موضوع پر تب ہی بات ہوگی جب شاداب کچھ کہے گا۔ میں نے پرسکون ہو کر سوچا، پھر پوچھا، ہاں بھئی، 4 سدا جانے کا کب تک ارادہ ہے؟ اور یہیں سے بات کا آغاز ہو گیا۔ شاداب نے مجھے دیکھتے ہوئے کہا، مجھ سے کیا پوچھتی ہیں؟ یہ تو آپ کے اپنے ارادے پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔